बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीज नदीम। बुलेटिन का आगाज करते हैं। अनाउंसमेंट बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात होगी जी चकवाल की, जहाँ पर रेस्क्यू रिवॉल्वर नंबर 2 की कारकर्दगी का जायजा और तैयारियों का जायजा लेने के सिलसिला में डिविजनल इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर फैसल महमूद की जानिब से मरकजी स्टेशन और सब स्टेशन कलर कहार का दौरा किया गया। तारिक जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक डिविजनल इमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू रिवॉल्वर नंबर 2 डॉक्टर फैसल महमूद ने सेंट्रल स्टेशन चकवाल का दौरा किया, जहां डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर अतीक अहमद खान और दीगर रेस्क्यूअर्स ने इनका इस्तकबाल किया। दौरे का मकसद रेस्क्यू चकवाल के इस्तेदादकार और दस्तयाब वसाइल का जायजा लेना था। डॉक्टर फैसल महमूद ने स्टेशन के मुख्तलिफ शोबाजात जिनमें अकाउंट्स, मेंटेनेंस, स्टोर रूम और कंट्रोल रूम शामिल है, इनका मुआयना किया। कॉल रिकॉर्डिंग समेत जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर्स की कारकर्दगी का भी जायजा लिया। इमरजेंसी सर्विसेज में इस्तेमाल होने वाली एम्बुलेंसेज, बाइक एम्बुलेंस, फायर व्हीकल्स और दीगर गाड़ियों की हालत और कारकर्दगी पर भी इत्मीनान का इजहार किया। डिविजनल ऑफिसर ने अर्बन फ्लडिंग जैसे मुमकिन हालात में बर्वक्त रद्द-ए-अमल यकीनी बनाने के लिए तैयार रहने की हिदायत की। बाद सब स्टेशन कलर कहार की इंस्पेक्शन के बाद मरकजी स्टेशन का एक बार फिर दौरा किया और दस्तयाब आलात, गाड़ियों की बारीकबीनी से मुआयना किया। उन्होंने कहा, डबल 1 डबल 2 चकवाल की टीम हर वक्त अवामी खिदमत के जज्बे से सरशार रहकर किसी भी नागहानी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। कसूर की बात करते चलें, जहाँ पर एक सहाफी एक दरख्त शजरकारी मुहिम का बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया गया। इसी मुनासबत से कसूर की डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब रजिस्टर्ड में सादा मगर पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई। सरदार जावेद आशिक ब्लॉगर की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीब में सहाफियों समेत आम शख्सियात की शिरकत। कसूर जिला की चारों तहसीलों और इलाकाई प्रेस क्लबों में सहाफी बिरादरी पौधे लगाकर जश्न आजादी को इनफरादी तौर पर मनाएगी। अगस्त के महीने में सहाफी बिरादरी की जानिब से 10,000 से ज्यादा पौधे लगाए जाएंगे। कसूर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब रजिस्टर्ड के ज़रिए तमाम जश्न आजादी के महीना में एक सहाफी एक दरख्त शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। हाजी मोहम्मद नईम सफ्तर इंसारी MPA और चेयरमैन वज़ीर-ए-आला पंजाब मॉनिटरिंग कमेटी कसूर, हाज सफिया सईद MPA, ताबिंदा सलीम डिप्टी डायरेक्टर लाहौर डिवीजन, डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर कसूर, सजादा नशीना साना, शेख अल हदीस पीर मुफ्ती अख्तर अली कादरी, STFO जंगलात कसूर अता मोहम्मद कसूरी समेत दीगर साथियों ने पौधे लगाकर मुहिम का आगाज किया। इस मौका पर ब्रीफिंग में बताया गया कि जश्न आजादी को शायान शान तरीके से मनाया जाएगा। कसूर, चुनिया, कोटराधा, किशन और पत्तुकी समेत इलाकाई प्रेस क्लबों में सहाफी बिरादरी पौधे लगाकर वतन अजीज से अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगे। इसी सिलसिला में सिर्फ रवा माह अगस्त के दौरान महकमा जंगलात छांगा मांगा डिवीजन समेत दीगर प्राइवेट नर्सरियों में भी 10,000 पौधे लगाए जाएंगे। मेंबर पंजाब असेंबली हाजी मोहम्मद नईम सफ्तर इंसारी ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। कहा, हमें फख्र है कसूर की सहाफी बिरादरी ने मस्बत अंदाज से एक सहाफी एक दरख्त मुहिम शुरू करके पंजाब हुकूमत के शजरकारी प्रोग्राम को तक़वियत बख्शी है। हैदराबाद के एक्साइज इंचार्ज की खुल्लम खुल्ला रिश्वतखोरी की वीडियो NN24 न्यूज़ एशिया को मौसूल, गैर कानूनी तौर पर चालान का बाजार गर्म कर दिया। आतिफ अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक सड़कों पर लगाया गया गैर कानूनी चालान का बाजार गर्म। एक्साइज इंचार्ज अकील अरबाब रोजाना की बुनियाद पर 50,000 की रिश्वत समेटने लगा। चालान जाली, रसीद गायब। एक्साइज हैदराबाद में करप्शन के इंतहा, शहरी लुटने लगे, आला हुक्काम खामोश। एक्साइज इंचार्ज का चालान माफिया बेनकाब, हर रोज लाखों का खेल जारी। हैदराबाद के एक्साइज इंचार्ज की जानिब से खुली रिश्वतखोरी भी जारी है। रिश्वत का राज, अकील अरबाब ने हैदराबाद की सड़कों को कमाई का अड्डा बना लिया। जाली चालान, भारी रिश्वत, अकील अरबाब का गैर कानूनी धंधा बेनकाब हो गया। एक्साइज इंचार्ज का चालान माफिया बेनकाब हो गया, हर रोज लाखों का खेल जारी है। अवाम ने आला हुकाम से फौरी इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। अब आपको बताएंगे जी कुछ लोटना से वहाँ पर ओवरलोडिंग के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज कर दिया गया। डॉक्टर बशीर अहमद सुमरा की रिपोर्ट के मुताबिक ओवरलोडिंग करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां जारी। शिफ्ट इंचार्ज पेट्रोलिंग पोस्ट नूरी लाल फलक शेर HC ने गुफ्तगू करते हुए बताया कि ओवरलोडिंग करने वाली गाड़ियों की वजह से रोड पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होती है। ओवरलोडिंग हादसा का बायस बनती है, इसलिए ओवरलोडिंग करने वाले ड्राइवरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। ओवरलोडिंग से इज्तनाब करें, अपनी और अवाम उन्नास की जिंदगी को महफूज बनाएं। DPO चहलम तारिक अजीज सिद्धू की जानिब से थाना डबेली में खुली कचहरी लगाई गई, जिसमें अवाम उन्नास ने बड़ी तादाद में शिरकत की और अपने मसाइल से DPO को आगाह किया। इसी पर मजीद रिपोर्ट करेंगे हमारे ब्यूरो चीफ चहलम सैयद गुलाम मुस्तफा शाह। जी बिल्कुल, DPO चहलम तारिक अजीज सिद्धू का थाना डुमेली में खुली कचहरी का इनकाद। खुली कचहरी में पुलिस अफसरान आवाम के सामने जवाबदेह होते हैं। साइलिन के मसाइल फौरी तौर पर हल करके दाद रसी की जाएगी। खुली कचहरियों में शहरियों की दरखास्तों की समाअत की गई और मसाइल सुने गए।
DPO جہلم نے متعلقہ افسران کو سائلین کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ DPO جہلم طارق عزیز سندھو کا کہنا ہے کھلی کچہریوں میں پیش ہونے والے شہریوں کی درخواستوں کا ریکارڈ آن لائن سافٹ ویئر کمپلین مینجمنٹ پر رکھا جاتا ہے اور مقرر کردہ ٹائم لائن پر ان درخواستوں کے بارے میں متعلقہ افسران سے فالو اپ لیا جاتا ہے۔ متعلقہ افسران کی جانب سے کارروائی کو ہر ممکن یقینی بنایا جاتا ہے۔ کرنگی میں امن اتحاد فاؤنڈیشن پاکستان اور مسلم لیگ فنکشنل کے رہنماؤں کی جانب سے کرنگی کی UC نمبر 2 کا دورہ کیا گیا۔ ذیشان پاکستانی کی رپورٹ کے مطابق امن اتحاد فاؤنڈیشن پاکستان کے سرپرست اعلیٰ سید وقار محمد شاہ، فیڈرل چیئرمین ذیشان پاکستانی اور مسلم لیگ فنکشنل ڈسٹرکٹ کرنگی کے انفارمیشن سیکرٹری انجینئر ملک شاہ زین، سماجی رہنما سید کامران حسین نے کرنگی کی UC نمبر 2 کا دورہ کیا۔ دورے کا مقصد علاقے میں عوام کو درپیش مسائل کا جائزہ لینا، ان کے فوری اقدامات کو حل کے لیے یقینی بنانا تھا۔ رہنماؤں نے علاقے کے مختلف حصوں کا بھی معائنہ کیا، مقامی شہریوں سے ملاقات کر کے ان کے مسائل سنے۔ عوام نے پانی، سیوریج، صفائی اور تجاوزات جیسے سنگین مسائل سے آگاہ کیا، جس پر وقت نے متعلقہ اداروں سے رابطہ کرنے اور فوری حل کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر سید وقار محمد شاہ نے کہا کہ ہماری اولین ترجیح عوام کی خدمت ہے، ہم ہر ممکن کوشش کریں گے کہ کرنگی UC 2 کے مسائل فوری حل ہوں۔ جبکہ اس موقع پر ذیشان پاکستانی نے کہا کہ امن اتحاد فاؤنڈیشن ہر میدان میں عوامی فلاح کے لیے سرگرم ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان سے آپ کو بتاتے چلیں جہاں پر مقامی بریگیڈیئر عوام کی خوشیوں میں گھل مل گئے۔ سلیم جاوید ایوان کی رپورٹ کے مطابق تحصیل پروا کے پرامن علاقے رمک بازار میں مقامی بریگیڈیئر کمانڈر بریگیڈیئر انور نے عوام میں گھل مل کر جشن آزادی کی پیش کی خوشیوں میں شرکت کی۔ بازار میں لگے جشن آزادی کے رنگا رنگ اسٹالز کا دورہ کیا، خود پاکستانی پرچم، سبز ٹوپیاں اور بیجز خرید کر بچوں اور بزرگوں میں تقسیم کیے۔ بریگیڈیئر انور نے رمک کی عوام کے جذبہ حب الوطنی کو سراہتے ہوئے کہا، وطن سے محبت ہمارے قومی اتحاد استحکام کی بنیاد ہے۔ عوام کو جشن آزادی کی پیش کی مبارکباد دی، قومی جوش و جذبے کی فضا کو قابل تحسین قرار دیا۔ اور برے والا کی بات کرتے چلیں جہاں پر DSP کی جانب سے تھانہ سٹی میں پریس کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں انہوں نے کہا کہ جرائم پیشہ افراد کسی بھی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ محمد عثمان کی رپورٹ کے مطابق DSP رانا محمد عمران چیپو نے تھانہ سٹی میں منعقدہ پریس کانفرنس سے خطاب کیا۔ جرائم پیشہ افراد کسی رعایت کے مستحق نہیں، کہا کسی بھی گینگ کی گرفتاری، مال مسروقہ کا متاثرین کو حاصل ہونا پولیس کی بہترین کارکردگی کی عکاسی ہوتا ہے۔ اس موقع پر SHO تھانہ سٹی رانا ثاقب نذیر نے ٹیم رانا غضنفر عباس، ASI محمد اصغر اور محمد فاروق کے ہمراہ کی گئی اس پریس کانفرنس میں بتایا کہ شہباز اور شہبازی گینگ کی گرفتاری سے چوری، ڈکیتی اور موٹر سائیکل چوری کے مقدمات ٹریس ہوئے، جس میں 10,15,000 روپے مالیت کا مال مسروقہ برآمد ہوا۔ ملزمان کے قبضہ سے 2 بکرے، 8 موٹر سائیکل بھی برآمد کر کے مدعیان کے حوالے کیے۔ اسی طرح تھانہ سٹی نے بھی 6 ماہ کے دوران 83 منشیات فروشوں کو گرفتار کیا، ان سے 1,679 لیٹر شراب، 9 کلو 310 گرام چرس اور 7,520 گرام ہیروئن، 1100 گرام آئس برآمد کی۔ اسی طرح A کیٹیگری کے بھی 35 جبکہ B کیٹیگری کے 36 ملزمان کو حراست میں لیا گیا۔ ناجائز اسلحہ کے 30 مقدمات میں 29 افراد سے پسٹل اور 1 شخص سے رائفل برآمد کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD۔ ہم چاہتے ہیں ہر وقت امن کے ساتھ۔